बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अपनी बीवी को 3 जगहों पर अकेला मत छोड़ना। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसी 3 जगहों के बारे में बताया कि जहां अपनी बीवी को कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, और अगर कोई शख्स इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला छोड़ देता है तो वो फिर सारी ज़िंदगी पछताता रहता है। वो 3 जगहें कौन सी हैं ये भी आपको बताएंगे, और साथ में ये भी बताएंगे अगर कोई लड़की चाहती है कि वो अपने शौहर के दिल पर राज करे तो इसके लिए भी आपको वीडियो में 10 कीमती बातें बताएंगे, इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, एक दफ़ा एक शख्स अपनी बीवी के हमरा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, ये मेरी बीवी है और ये मुझसे मोहब्बत नहीं करती, ये मेरी बात नहीं मानती, इसको जो भी हुक्म देता हूँ ये इसको तस्लीम नहीं करती। मैं चाहता हूँ ये मेरी फरमाबरदार बन जाए, इसके लिए मैं क्या करूं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी तुमसे मोहब्बत करे, तुम्हारा कहा माने, तो इन 3 जगहों पर बीवी को अकेला ना छोड़ना। ये वो 3 जगहें हैं जहां तुम्हारी बीवी को तुम्हारी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और अगर इन 3 जगहों पर तुमने बीवी को अकेला छोड़ दिया, इसका साथ ना दिया, तो बहुत अफसोस करोगे। वो शख्स पूछने लगा, या अली, वो 3 जगहें कौन सी हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, सबसे पहले बीमारी की हालत में, कि जब बीवी बीमार होती है तो इसे सबसे ज़्यादा अपने शौहर की तवज्जो की ज़रूरत होती है। बीवी जब दुखी और परेशान होती है तो इसे अपने शौहर की ज़रूरत होती है, क्योंकि बीवियों की ज़िंदगी बहुत महदूद होती है जो कि शौहर से शुरू होकर शौहर पर ही ख़त्म हो जाती है। इसीलिए बीमारी की हालत में अपनी बीवी को कभी अकेला ना छोड़ना। दूसरे नंबर पर किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को कभी अकेला ना छोड़ना, वरना फिर तुम्हारे मुकद्दर में सिर्फ पछताना रह जाएगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब एक गैर मर्द और गैर औरत मिलते हैं तो इनके साथ शैतान होता है, और शैतान का काम ही इंसान को वरखलाना और इंसान से गलत काम करवाना है। इसीलिए ए शख्स, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी बीवी सारी उम्र तुम्हारी वफादार रहे तो इसे किसी भी गैर मर्द के साथ कभी अकेला ना छोड़ना। नंबर 3, अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने में कभी देर ना करना, क्योंकि जब कोई शौहर अपने घर वालों के सामने अपनी बीवी को इज्जत देता है, इसके साथ प्यार मोहब्बत से पेश आता है, इस औरत को हमेशा सुकून में रखता है, तो वो औरत अपने आप को दुनिया की सबसे ज़्यादा खुशनसीब औरत समझती है, और इस तरह से औरत बहुत मजबूत होती है। वो ये समझ जाती है कि इसके जज्बात को समझने वाला इसका साथी इसके साथ मौजूद है, लिहाजा ज़िंदगी में कोई भी मौका अगर मिले तो अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने में देर ना करना। नाज़रीन कराम, अक्सर औरतों की ये शिकायत रहती है कि इनके शौहर इनसे मोहब्बत नहीं करते, इनकी बात नहीं मानते, तो अक्सर ख़वातीन के साथ जब ये मामला पेश आता है तो फिर वो पेशावर आमलों और शौबदाबाजों के हत्थे चढ़कर अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर बैठती हैं और अपनी इज़्ज़त के साथ साथ ख़ानदान की इज़्ज़त को भी दांव पर लगा देती हैं। तो इन ख़वातीन के लिए 10 बातें हैं, अगर वो इस पर अमल कर लेंगी तो इनका शौहर इनकी मुट्ठी में रहेगा। ये 10 ऐसी बातें हैं जिनकी वजह से शौहर के दिल पर राज करेंगी। सबसे पहले नाज़रीन, ख़वातीन को चाहिए कि घर वालों के सामने अपने शौहर की बुराई ना करें। आमतौर पर घरेलू नाचाकियों की वजह से औरत अपने माँ बाप या बहन भाइयों से अपने शौहर की बुराई करती हैं या अपनी सहेलियों से अपने शौहर की बुराई बताती हैं, तो इस वजह से शौहर के दिल में इस औरत यानी बीवी के लिए नफ़रत पैदा होने लग जाती है, और साथ साथ ये बात शौहर के लिए बाइस शर्मिंदगी होती है, और इसी वजह से फिर औरत सारी ज़िंदगी अपने शौहर के दिल में जगह नहीं बना सकती। इसीलिए ख़वातीन को चाहिए वो अपने शौहर की छोटी छोटी बुराइयों, गलतियों और कोताहियों को अपने घर वालों और सहेलियों समेत किसी को ना बताएं। जैसे ख़वातीन को अपनी तारीफ़ सुनना बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल ऐसी ही औरत को भी अपनी तारीफ़ सुनना अच्छा लगता है। औरतों को चाहिए कि वो अपने शौहर के अच्छे काम
کاموں میں تعریف کریں اور اگر کوئی آپ کے سامنے آپ کے شوہر کی برائی کرے تو اسے منع کریں اور وہ باتیں نہ سنیں۔ اس کے بعد بات آتی ہے کھانے کی۔ عورتیں اگر چاہتی ہیں کہ وہ اپنے شوہر کو اپنا گرویدہ بنا لیں تو انہیں چاہیے کہ ہمیشہ اچھے سے اچھا کھانا بنا کر شوہر کو کھلائیں۔ جو چیزیں شوہر کو کھانے میں پسند ہیں وہ چیزیں بنائیں، کیونکہ جب خواتین کو کھانا بنانا اچھے طریقے سے آتا ہے تو ان کا شوہر ان پر فخر کرتا ہے۔ اگر ایک عورت اپنے شوہر کے لیے اچھا اور پسندیدہ کھانا بناتی ہے تو جب شوہر تھکا ہارا واپس آ کر وہ کھانا کھائے گا تو عورت کی قدر و منزلت شوہر کی نظروں میں بہت زیادہ ہوگی۔ چوتھے نمبر پر تمام خواتین کو چاہیے کہ وہ ہر بات پر طنز نہ کریں بلکہ ہر بات پر خوش ہونے کی کوشش کریں۔ شوہر اپنی بیوی کی خاطر جو بھی بات کرتا ہے تو بیوی کو چاہیے اس کی خوشی کو اچھا سمجھے۔ پانچویں نمبر پر تمام خواتین کو چاہیے کہ وہ ہر بات پر طنز نہ کریں بلکہ ہر بات پر خوش ہونے کی کوشش کریں۔ شوہر اپنی بیوی کی خاطر جو بھی کرتا ہے تو بیوی کو چاہیے اس خوشی کو اچھا سمجھے۔ پانچویں نمبر پر تمام خواتین کو چاہیے کہ اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ عموماً دیکھا جاتا ہے کہ وہ باتیں یا وہ کام جو شوہر کو ناپسند ہوتی ہیں اگر عورتیں وہ کریں تو گھروں میں ناچاکیاں ہوتی ہیں۔ عورتوں کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے شوہر کو کون سی بات اچھی لگتی ہے اور کون سی بری۔ کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنی بیوی کو بغیر اجازت گھر سے باہر نہیں جانے دیتے اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے۔ خواتین کو اپنے مردوں کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ اس کے علاوہ دیگر معاملات میں بھی اپنے شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ اچھی بیوی وہ ہوتی ہے جو ہر خوشی غمی کے اندر اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ جب کوئی عورت مشکل وقت میں اپنے شوہر کا ساتھ دیتی ہے تو وہ عورت اپنے شوہر کے دل پر راج کرتی ہے۔ جب مرد بھی اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ مشکل وقت میں جب تمام لوگ اس کا ساتھ چھوڑ گئے تو اس کی بیوی اس کے ساتھ رہی تو مرد کو بہت زیادہ اپنائیت کا احساس ہوتا ہے۔ ناظرین، اگلی اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو خواتین عموماً یہ شکایت کرتی ہیں کہ ان کے مرد دوسری خواتین میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں تو ایسی خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے بن سور کر رہیں۔ شام کو جب شوہر کام سے آئے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ بن سور کر اچھا لباس پہن کر اپنے شوہر کا استقبال کرے تو وہ اپنے شوہر کے دل پر راج کرے گی۔ اکثر مرد یہ چاہتے ہیں کہ ان کی بیویاں ان کے لیے سجیں سنوریں، مگر عورتیں یہ غلطی کر جاتی ہیں کہ وہ گھر سے باہر جانے کے لیے خوب سجتی سنورتی ہیں مگر گھر میں وہ اس بات کا خیال نہیں رکھتی، جس کی وجہ سے ان کے شوہر بھی ان کے اندر دلچسپی نہیں لیتے اور دوسری عورتوں میں دلچسپی لینے لگ جاتے ہیں۔ ناظرین، آٹھویں اور انتہائی اہم بات یہ ہے کہ عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر والوں کی، شوہر کے بہن بھائیوں کی عزت کرے۔ جو بھی عورت ایسا کرتی ہے تو وہ خاوند کے دل پر راج کرتی ہے، کیونکہ ہر مرد کی یہ خواہش ہوتی ہے اس کی بیوی اس کے ماں باپ کی عزت کرے۔ نویں نمبر پر ایسی بات کہ اگر خواتین اس کو اپنا لیں تو وہ شوہر کو اپنا گرویدہ بنا سکتی ہیں، وہ یہ کہ جب بھی شوہر مشکل میں ہو، کسی مصیبت میں مبتلا ہو یا کسی بیماری میں مبتلا ہو تو بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کا اچھے طریقے سے خیال رکھے۔ 10ویں اور آخری بات یہ ہے کہ گھر میں ایک ساتھ رہتے ہوئے اگر میاں بیوی کے درمیان کوئی لڑائی جھگڑا ہو بھی جاتا ہے تو وہ اسے کسی اور کو نہ بتائیں اور جلد از جلد صلح کر لیں اور راضی ہو جائیں، کیونکہ میاں بیوی کو آپس میں لڑانا شیطان کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ لہٰذا نہ شیطان کو اور نہ گھر میں کسی کو موقع دیں وہ آپ کی ناراضگی سے فائدہ اٹھا سکے۔ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں پر رحم فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور مزید ایسی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔